बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हक नवाज जिलानी नई व्लॉग के साथ। दोस्तों, पीटीआई का जो मुजाहिरा था, जो मार्च था, 24 नवंबर का जो दिन दिया गया था, उसकी वजूहात क्या थी और कल रात जो हुआ है उसका मैं आपको बताऊंगा। मौजूदा सूरत हाल पे तो मैंने एक वीडियो बनाई थी डी चौक से, वो तो आपने देखी होगी। लेकिन ये वीडियो जो रात को हुआ है और जो मार्च में हुआ है वो मैं आपको आंख देखा हाल जो है वो बताना चाहूँगा। 24 नवंबर में पूरी दुनिया में एहतजाज हुआ। पीटीआई के कुछ लोग कहते हैं कि 65 ममालिक में हुआ है, कुछ लोग कहते हैं कि 35 ममालिक में हुआ है। हम कहते हैं कि 35 ममालिक में हुआ है, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, इटली वगैरह, फ्रांस वगैरह, बहुत से ममालिक में, बहुत इटली में और बरतानिया में बहुत तारीख़ी जो है वहाँ पर एहतजाज हुए हैं, जलसे हुए हैं। ख़ासकर एहतजाज हुआ है उसमें जो पीटीआई के अरकान हैं, उन समेत दूसरे जो ब्रिटिश है, जो पाकिस्तान के हालात पे या इमरान खान से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी वहाँ पर तकारीर की है। पाकिस्तान में भी एहतजाज होते रहे हैं, इमरान खान के दौर में भी एहतजाज हुए हैं। लेकिन बदकिस्मत ये है कि इमरान खान ने तो इनको एक वे बताया था और उसमें जमीयत उलमा इस्लाम, पीपल्स पार्टी, नून लीग सब यहाँ पे आए थे। इमरान खान ने उनको वाशरूम बना के दिए, उनको पानी का बंदोबस्त किया, सारा इंतज़ामात उसने किए, वो यहाँ पर पुरअमन रहे। लेकिन पीटीआई का जब भी एहतजाज होता है तो ये जो हुकूमत होती है तो इन्होंने इतने जुल्म किए हैं कि जो गैर मुल्कियों पर भी नहीं होते। मैंने जो वीडियो कल बनाई थी, कुछ लोग बहुत से जो है वो इतराज़ करते हैं कि आप ये क्या बात करते हैं, किधर है, कहाँ हुकूमत ने गोलियाँ चलाई, किधर है, लाशें किधर है। इन लोगों को शर्म भी नहीं आती कि इस तरह की बात करते हैं। यार, आप वहाँ खुद जाए, आपको अंदाज़ा होता है कि क्या होता है, कितनी शेलिंग होती है। हम तो 2-2 किलोमीटर दूर होते हैं कंटेनर से, या जो मेन लोग होते हैं 1-1 किलोमीटर हम दूर रहते हैं। हम उधर सांस नहीं ले सकते। लाशें आपको चाहिए तो अस्पतालों में जाए। अभी पीटीआई की जो ज़राए है या जो पीटीआई वाले बता रहे हैं कि हमारे तकरीबन 200 लोग शहीद हुए हैं और इससे ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। कल जो फिगर में रात को एक वीडियो शाम को अपलोड की थी, शायद आप लोगों ने देखी थी। मुझे ये ख़तरात तो नज़र आ रहे थे उस वक़्त। ये लोग बंदूक से गोलियां चला रहे थे, कलाशनकोव से चला रहे थे, पिस्तौलों से चला रहे थे, फायरिंग कर रहे थे। बिल्डिंग्स में मुख्तलिफ जगहों पे ये लोग वहाँ से फायरिंग कर रहे थे, जिसमें लोग उस वक़्त 6 जो है वो शहीद हो चुके थे और 50 ज़ख्मी हो चुके थे। ये मैं आपको हस्पताल ज़राए बता रहा हूँ और वो बता रहा हूँ जो हमने लोगों ने वहाँ पे देखा है। लोगों के दोस्त, यार, भाई वगैरह जो है वहाँ पे शहीद हुए थे, ज़ख्मी हुए थे। ये मैं वो आपको बता रहा हूँ। अभी जो इतलात है, रात को जो है वो बहुत बड़ा ऑपरेशन किया गया था, जिसमें गोलियां बहुत ज़्यादा चलाई गई थी, आंसू गैस वगैरह सारा कुछ चल गया था। मेरी तो खुद हालात ख़राब हो गई थी, मैं तो गिर भी गया था। तो ये बातें सहाफ़ी नहीं बताते, लेकिन मैं फिर वापस आ गया था क्योंकि मेरी खुद हालात ख़राब हो गई थी और मैं गिर गया था, तो ज़ख्मी हो गया था, तो फिर मैं वापस आ गया था। लेकिन उसके बाद ऑपरेशन बहुत ज़्यादा हो गया था, गोलियां बहुत ज़्यादा चली थी, लोग तितर बितर हो गए हैं, कंटेनर भी जलाए गए, दूसरी जो पीटीआई गाड़ियाँ थी वो भी जल गई थी और बहुत ज़्यादा उन पर ऑपरेशन जो है वो किया गया है। अभी जो इतलात है वो तो पीटीआई के ये बता रहे हैं कि इतने तकरीबन 200 लोग ज़ख्मी हैं, बहुत सारे जो है वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन अभी एग्जैक्ट ये आदाद शुमार नहीं है, वो हमें तकरीबन कल तक सारा मालूम हो जाएगा कि पीटीआई के कितने लोग शहीद हो चुके हैं। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि रियासतें जो हुकूमत होती है वो इस तरह कभी भी नहीं करती। जमहूरी माशरों में एहतजाज बुनियादी हक होता है, आप एहतजाज करने का हक देते हैं। मैंने जिस तरह शुरू में आपको बताया कि 35 ममालिक में, 65 ममालिक में, दुनिया भर में पीटीआई ने एहतजाज किया। सब हुकूमतें, जो आपसे बड़ी जमहूरी हुकूमत है, आपसे सबसे ज़्यादा वहाँ पर सिक्योरिटी और हालात का जायज़ा लिया जाता है, सब कुछ लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन का जायज़ा लिया जाता है। लेकिन वहाँ पर ये सूरत हाल तो नहीं थी, वहाँ पर तो उनको इजाज़त दी गई। तो आपको जिस तरह पीटीआई इमरान खान इजाज़त देते थे, आप भी उसी तरह इजाज़त दें। ये धरना था, एहतजाज था, ये आ जाते लोग, पुरअमन तरीके से ख़त्म हो जाता। आपने लाशें गिरानी थी और कहा जाता है कि तहरीक लाशें मांगती है, तो लाशें तो गिर गई और कितने लाशें चाहिए। पहले भी इस तरह काफ़ी लोग शहीद हो चुके हैं। लेकिन मैं पीटीआई जो लीडरशिप है उन पर मैंने कल भी तनकीद की थी। कल मैंने ये खदशात का इजहार किया था कि ये लोग बग़ैर लीडरशिप के आगे आए हैं, बग़ैर लीडरशिप के मौजूद है और ये मसला क्रिएट होगा। क्योंकि लीडरशिप को तो ये बताया गया था कि आप लोग ना आए क्योंकि हम आप पर गोली चलाएंगे, तो वो तो सारी गायब हो गई थी, कोई भी लीडर नहीं था। पंजाब पख्तूनख्वा
علی امین گنڈپور، بشرا بی بی، کوئی بھی نہیں تھا، بغیر لیڈرشپ کے یہ لوگ موجود تھے۔ پی ٹی آئی کے خلاف بہت بڑا جو ہے وہ سازش کی جا رہی ہے، لیکن آپ لوگ یہ یاد کریں، یہ جتنے بھی لوگ آئے، میں نے سینکڑوں لوگوں کی میں نے انٹرویوز کیے، سینکڑوں لوگوں سے بات کی، وہ سب عمران خان کے لیے آتے ہیں، وہ کسی اور کے لیے آتے ہی نہیں ہے، وہ بشرا بی بی ہی کیوں نہ ہو، یہ آپ یاد رکھیں، وہ علی امین گنڈپور کیوں نہ ہو، وہ صرف اور صرف بشرا بی بی کی جو عزت ہے، علی امین گنڈپور کی عزت ہے، دوسری لیڈرشپ کی عزت اس وجہ سے ہے کہ وہ عمران خان کا ساتھی ہے۔ بشرا بی بی ان کی مسز ہے، لوگ ان کی عزت کرتے ہیں، ان کی کال پہ لبیک کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے، لیکن وہ تو سیاسی خاتون ہی نہیں ہے۔ لیڈرشپ کو چاہیے تھا کہ آگے آتے، اور یہ جو ہجوم تھا، بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے تھے، 3-4 کلومیٹر پر یہ قافلہ موجود تھا، گاڑیاں موجود تھی، قافلہ تھا، لوگ تھے، بڑی تعداد میں تھے۔ پی ٹی آئی کے پہلے بھی احتجاج ہوئے لیکن اتنے زیادہ نہیں ہوئے تھے، تو ان پر پی ٹی آئی ورکر کو، پی ٹی آئی کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو رات کو ہوا ہے، لوگوں کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، اور حکومت کو سوچنا چاہیے کہ اپنے لوگوں پر گولیاں کبھی بھی کوئی ریاست نہیں چلاتی، آپ لوگوں نے یہ بھی کر دیا، لیکن یہ تاریخ ہے، اپنے آپ کو دہراتی ہے پھر، اور لیکن کوئی تاریخ سے سبق حاصل نہیں کرتا۔ میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، الیکشن آپ نے چرا لیا، قیدی نمبر 804 عمران خان سمیت ساری لیڈرشپ جو ہے جیلوں میں بند ہے، 1.5 سال ہو گئے ان کو، ظلم ستم کا آپ نے پہاڑ ان پر رکھے ہیں۔ ابھی خدا کا خوف کرے، جن کی ضمانتیں ہو جاتی ہے تو ان کو رہا کرے، سب کچھ آپ نے کر لیا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تحریک تھی یا احتجاج تھا یہ ناکام ہوا ہے تو یہ آپ کی بھول ہے، احتجاج بالکل کامیاب ہوا، لاکھوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ آگئے، اسلام آباد میں احتجاج کیا، آپ کے تمام رکاوٹوں، شلنگ، گولیاں برسانے کے باوجود لوگوں نے ڈی چوک پہنچ کے اپنا احتجاج ریکارڈ کر دیا، پھر بھی کریں گے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ آخری احتجاج نہیں ہے، اس سال کا تو آخری ہو سکتا ہے، نومبر دسمبر کا یہ آخری احتجاج ہو سکتا ہے، لیکن یہ اگر آپ نے اپنی پالیسی تبدیل نہیں کی اور عمران خان کو اسی طرح کیسوں پہ کیسوں میں بند کرتے رہے ضمانتوں کے باوجود، تو یہ احتجاج جو ہے یہ ہر شہر میں ہوگا، پھر ہوگا۔ پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ، ورکر عمران خان کے ساتھ، پوری قوم عمران خان کے ساتھ کڑی ہے۔ 70-80% جو پاکستان کی آبادی ہے انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے، وہ اپنا حق آپ سے مانگتے ہیں، اور اس پر اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ آخر اس ملک آپ کیا بنانا چاہتے ہیں۔ یہ جو لیڈرشپ ہے، سیاسی لیڈرشپ، سیاسی حکومت، ان کی تو 2 ٹکے کی اوقات نہیں ہے، آپ ابھی پیچھے ہٹ جائے، یہ حکومت ختم نہیں ہوگی، یہ سارے لندن، امریکہ اور یورپ میں چلے جائیں گے، یہ میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں۔ تو یہ ظلم ستم جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے، احتجاج کامیاب ہو گیا ہے، پی ٹی آئی والے حوصلے نہیں ہارتے، میں نے کل بہت سے لوگوں کی انٹرویو کیے، ان کے حوصلے ابھی بھی بلند ہے، ابھی بھی وہ اسی طرح ہے، لیکن یہ ظلم ستم جب آپ پر گولیاں برسائی جاتی ہے تو یہ عقل کا تقاضا نہیں ہوتا کہ آپ وہاں کھڑے ہو جائے، آپ کھڑے ہی نہیں ہو سکتے، آنسو گیس اتنی زیادہ تھی، کل سارے لوگ بے ہوش ہوئے تھے، کتنے لوگ بے ہوش ہوئے تھے، اور یہ جو نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے، دوسری پارٹیوں والے، وہ مذاق اڑاتے ہیں کہ یار کہاں ہے، ہمیں لاشیں دکھا دے، کہاں ہے زخمی دکھا دے۔ اگر آپ اتنے بہادر ہوتے ادھر جاتے اور ادھر حالات کا جائزہ لیتے کہ اس طرح حکومت کرتی ہے، کوئی بھی حکومت نے اس طرح کیا ہے؟ پرویز مشرف کے دور میں ہم نے احتجاج یہاں پہ کیے ہیں، صحافیوں نے بھی کیے ہیں، وکلاء نے بھی کیے ہیں، تمام سیاسی جماعتوں نے کیا ہے، وہ ڈکٹیٹر تھا، فوجی تھا، لیکن اتنا ظلم انہوں نے نہیں کیا جتنا اس حکومت نے کیا ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔